बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामुअलैकुम डियर रीडर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई एम सहर अली कुरैशी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। हाजिर हुए हैं हम आज आतिशी आलम की एक नई किस्त के साथ। किस्त को शुरू करने से पहले आप सबसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे बहुत ज़्यादा सारा सपोर्ट करें। चले बढ़ते हैं हम अपनी किस्त की जानिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आतिश आलम अस कलम सहर अली कुरैशी, किस्त नंबर 13। शाम समय। असमारा गुलाबी रंग का लॉन्ग पैरों तक आता कामदार फ्रॉक पहने आईने के सामने बैठी थी। वीरान शहद रंग आंखें बेपनाह दर्द की अक्कासी कर रही थीं। शहद रंग लंबे बाल किसी आबशार की तरह पीछे कमर पर लहरा रहे थे। खुद को आईने में देखती वो किसी गहरी सोच में गर्क थी। उसकी माँ निधहत उसे तैयार कर रही थी। वीरान आंखें लिए वो खुद को आईने में देख रही थी। वो उस शख्स से मंगनी करने जा रही थी जो उस पर गंदी नज़र रखता था और कई बार गलत हरकतें करने की कोशिश कर चुका था। आईने में खुद के चेहरे को देखते देखते अचानक उस संगदिल का चेहरा आंखों के सामने आ गया। वो मुस्कुराता चेहरा। मगर असमारा ने दर्द से नज़रें झुका ली। पलकें झुकाने पर आंखों में ठहरे आंसू रुखसारों पर बह गए, जिन्हें उसने बेदर्दी से रगड़ दिया। बेटी को खून रोते देख असमारा की वालिदा दिल ही दिल में तड़प कर रह गई, मगर फिर दिल पर जबर करती दराज से काजल निकालकर उसकी लबरेज आंखों में भर गई। शहद रंग आंखें और भी हसीन लगने लगी थी। लबों पर हल्के गुलाबी रंग की लिपस्टिक लगाते बोझल पलकों की झालर उठाती असमारा ने दर्द से उन्हें देखा था। कानों में टॉप्स और गले में नफीस सा नेकलेस पहना दिया। उसका रुखसार सहलाती वह बाल बांधने लगी थी। उन्हें जूड़े में कैद करते उस पर मोतिये के फूलों की माला लपेटती। असमारा यक टुक अपनी माँ का दर्द भरा चेहरा देखती रही, जिन्होंने खुद भी सारी ज़िंदगी एक समझौते में गुजारी और अब बेटी को भी एक समझौते भरे रिश्ते की नज़र कर रही थी। जहान। एक लम्हे के लिए दिल ने तड़प कर उस हरजाई को पुकारा था। फिर वो पलटी और पीछे बेड पर पड़ा गुलाबी और गोल्डन कामदार दुपट्टा लाकर उसके सर पर ओढ़ा गई। वह मुकम्मल तैयार थी। उसे मुकम्मल तैयार करते उन्होंने अपनी आंख से काजल लेकर असमारा के कान के पीछे लगा दिया। ये क्यों? उसने खाली चेहरा लिए पूछा। जवाब वो जानती थी, मगर जानबूझकर माँ के मुंह से सुनना चाहती थी, ताकि तुम्हें किसी की बुरी नज़र न लगे मेरी जान। उन्होंने शफकत से उसका चेहरा हाथों में भरते जवाब दिया। असमारा सर झटक कर हंसने लगी। नज़र तो लग गई है अम्मी, नज़र तो लग गई है, वो भी बहुत बुरी नज़र। और पता है किसकी? हंसते हुए सर उठाकर मासूमियत से इस्तफसार किया जो खामोशी से उसे ही देख रही थी। सफदर जमाल की नज़र। हा हा हा। आखिर में फिर कहका लगागी। अरे नहीं, मैं भी क्या बकवास कर रही हूँ। फिर खुद ही अपनी बात की नफ़ी करने लगी। चचा कहते हैं ना, मैं खूबसूरत नहीं हूँ, सांवली हूँ, तो भला मुझे कैसे नज़र लग सकती है? असमारा की वालिदा ने तड़प कर नफ़ी में सर हिलाया। क्या आप भी ना अम्मी? एमी काजल लगा दिया। गहरे सांस लेकर कहते उसने गुस्से से अपने कान के पीछे लगी कालक को हथेली से रगड़ कर साफ कर दिया। निधहत खामोश हो गई, जैसे उनके पास मजीद कोई जवाब न था। वो वहाँ ना रुक सकी और तेज़ी से कमरे से बाहर चली गई। असमारा खामोशी से उन्हें जाता देखती रही। कुछ ही देर में वो शख्स उसका दावेदार बन के आने वाला था और उसे अपने नाम की अंगूठी पहनाकर खुद से जोड़ने वाला था। असमारा ने दोनों हाथों में चेहरा छुपा लिया और फूट फूट कर रोने लगी। अपिया। कमरे में अचानक मोहित के दाखिल होने और फिर पुकारने की आवाज़ आई तो असमारा तेज़ी से अपने आंसू रगड़ गई और गहरे सांस लेती आंसू अंदर खींचती मसनूई हंसते रुख मोड़कर दहलीज से अंदर आते मोहित को देखने लगी। मोहित असमारा को देखते भरपूर मुस्कुराया था और तेज़ी से चलता पास आकर उससे लिपट गया। माशाअल्लाह, आप कितनी प्यारी लग रही हैं अपिया। उससे अलग होते मोहित ने कहा और असमारा की आंख से काजल लेकर उसके कान के पीछे लगा दिया। अब आपको किसी की बुरी नज़र नहीं लगेगी, उसने प्यार से कहा और असमारा के जूड़े को छेड़ने लगा। ये आपने क्यों बांधे हैं? आपको पता है ना मुझे आपके बाल चुटिया में अच्छे लगते हैं, या फिर खुले। क्यों बांधे? वो इससे पहले उसका जूड़ा खोलता असमारा ने उसके हाथ पकड़ लिए।
मोहित नहीं, अम्मी डांटेंगी बच्चे। असमारा ने नरमी से मना किया तो वो खामोश हो गया। फिर कुछ तवक्कुफ के बाद बोला, हाँ अच्छा किया अम्मी ने जो बाल बांध दिए। अम्मी कहती हैं खुले बालों पर जिन आशिक हो जाते हैं, और अभी जो वो सफदर जिन आ रहा है ना, अगर वो आपके खुले बालों पर आशिक हो गया तो खामखा मुझे उस बेचारे को जान से मारना होगा। उसने किसी डॉन की तरह कहा, लहजे में दहशत थी। असमारा ने चौंक कर उसके जुमले को सुना और फिर अगले लम्हे कहका लगाकर हंस पड़ी। तुम बदमाश, फिल्में कम देखा करो। उसे करीब करके रुखसार चूमती वो घूर कर बोली, नहीं अपिया, मैं बड़ा होकर डॉन बनूंगा, द किंग ऑफ गैंगस्टर्स, मोहित जुनैद खान। और फिर सबसे पहले मैं अब्बू की पिटाई करूंगा। क्यों? असमारा ने हैरत से पूछा। क्योंकि वो आपसे प्यार नहीं करते, तंग करते हैं आपको, और अम्मी को भी बहुत रुलाते और परेशान करते हैं। मोहित ने दुख से जवाब दिया, ऐसे नहीं कहते, वो बाबा हैं। बाबा हैं मगर वो बाबा जैसे काम नहीं करते। उसकी बातों से असमारा को वो कहीं से भी 12 साल का नहीं लग रहा था। कुछ ही देर में बाहर से शोर उठा के लड़के वाले आ गए हैं। मोहित असमारा का दुपट्टा दुरुस्त करते बाहर चला गया। असमारा का दिल डूब के उभरा था। एक लम्हे के लिए उसका दिल चाहा वो यहाँ से भाग जाए, यहाँ कहीं गायब हो जाए या मर जाए। मगर हाय अफसोस कि इन तमाम ख्वाहिशात में उसकी कोई ख्वाहिश पूरी नहीं हो सकती थी। वो वहीं सिंगार मेज़ पर सर टिकाई और बेआवाज़ रोने लगी। तकरीबन 20 मिनट बाद ही उसकी वालिदा अमरहा के हमरा उसे लेने आ गई थी। असमारा को एक नज़र देखती वो अपने साथ लेकर कमरे से बाहर निकली। तकरीब का एहतमाम घर के सेहन में ही किया गया था। असमारा का घर 10 मरला पर मुश्तमिल एक वसी घर था। असमारा को ले जाकर सफदर के पहलू में बिठा दिया गया। वो सफदर से थोड़ा फासले पे होकर बैठ गई तो सफदर ने करीब खिसकते हुए फ़ौरन वो फासला भी ख़त्म कर दिया और उसके साथ जुड़ के बैठ गया। उसका लम्स अपने पहलू पर महसूस करते असमारा को अपना सांस बंद होता हुआ महसूस होने लगा। सब्र ना कर सकी तो थोड़ा उससे मज़ीद दूर होकर बैठ गई। सफदर ने वो फासला भी दूर कर दिया, जैसे उसे असमारा को तकलीफ़ देने में मज़ा आ रहा था। इस बार उसे अपना सांस उखड़ता हुआ महसूस हुआ। वो फिर एक बार दूर होती सोफ़े के साइड किनारे से जा लगी। जवाबन सफदर बिना शर्म लिहाज किए बेबाकी से असमारा को देखने लगा। उसकी गंदी नज़रें असमारा को अपने वजूद के आर पार महसूस हो रही थी। एक लम्हे के लिए जुनैद को भी उसकी आदत अच्छी न लगी थी, मगर अपने रास्ते का कांटा हटाने के लिए उन्होंने जानबूझकर आंखों पर पट्टी बांध दी। निधत एक तरफ बेबस सी खड़ी थी। ये हो रहा तमाशा कब से देखती दादी का सब्र अब जवाब दे गया था। इसलिए वो फ़ौरन तैश से बोली, लड़के क्या बात है, कुछ ज़्यादा खुशी चढ़ी है क्या तुझे, जो यूं नाचने वाली बंदरिया की तरह इधर उधर फुदकता फिर रहा है? एक जगह टिक के बैठ जा। उन्होंने सख्त लहजे में सफदर को डपटा। जवाबन वो भी खुशियाना होता हंसा और जी नानी करता असमारा से थोड़ा फासले पर बैठ गया। बोस्की के सूट में मलबूस, गले में मसनूई सुर्ख और सफ़ेद फूलों की माला तो यूं डाले हुए था गोया आज ही उसका निकाह था। दादी से डांट खाने के बावजूद उसने असमारा को देखना बंद नहीं किया था। नज़रें एक लम्हे के लिए भी असमारा से नहीं हटी थी। फिर उसकी पुप्पो आगे बढ़ी और असमारा की पेशानी चूम गई। माशाल्लाह, मेरी लाडो कितनी प्यारी लग रही है, बिल्कुल चांद सी सोनी है ना अम्मी? फिर अपनी वालिदा को देखकर तस्दीक चाहिए। उन्होंने मुस्कुराकर सर इस बात में हिलाया। असमारा उनके बड़े भाई की निशानी थी। उसे बहू बनाने के उनके अरमान हमेशा से थे, मगर अपने बेटे के करतूतों की वजह से उनकी कभी हिम्मत नहीं पड़ी जुनैद से रिश्ता मांगने की। वो खुद भी यही समझती थी कि सफदर असमारा के लायक नहीं है, मगर दिल से ये दुआ ज़रूर करती थी कि अल्लाह उनके बेटे को हिदायत दे। और जब जुनैद ने खुद कहा कि उन्होंने सफदर की आंखों में असमारा के लिए पसंदीदगी देखी है और उन्हें इस रिश्ते से कोई एतराज़ नहीं, तो वो चाहकर भी इनकार न कर सकी। जैसे उनकी उम्मीद बाहर आई थी, उनका ख्वाब पूरा हो गया था। फिर उन्होंने असमारा के सर पर चंद नीले नोट वारे और सफदर के सर पर भी, और साथ खड़ी मुलाजमा को सदका दे दिए। फिर उन्होंने बैग से अंगूठी निकाली और सफदर को थमाई। सफदर ने खुश दिली से डिब्बी पकड़ी और अंगूठी बाहर निकाली, फिर असमारा के करीब पहनाने के लिए, मगर असमारा ने हाथ आगे न बढ़ाया।
चंद सेकंड वो यूं ही उसी पोजीशन में रहा, फिर खुद ही उसका हाथ पकड़कर चौथी उंगली में अंगूठी पहना गया। अंगूठी पहनाने के बाद उसने असमारा का हाथ न छोड़ा, बल्कि अजीब से अंदाज में थामे अंगूठे से उसकी पुश्त सहलाने लगा। उसके बेबाक लम्स से असमारा को अपना वजूद दहकते अंगारों पर महसूस होने लगा था। उसने हाथ खींचना चाहा तो सफदर ने पकड़ मजबूत कर ली। इतने में जुनैद ने भी अपनी जेब से अंगूठी निकाली और असमारा की तरफ बढ़ाई। असमारा ने फौरन अपना हाथ छुड़वाया और तेजी से अंगूठी पकड़ी और सफदर के बढ़ाए हाथ में पहना दी। हर तरफ मुबारक का शोर तो यूं उठा जैसे मंगनी नहीं निकाह हुआ हो। जुनैद ने अपनी आपा को गले लगाया। दोनों बहन भाइयों ने एक दूसरे को मुबारकबाद दी। फिर सफदर ने एक गुलाब जामुन सामने पड़े मिठाई के डिब्बे से उठाया और असमारा के लबों के करीब किया। उसके चेहरे का रंग फक हुआ था। वो इस अजीब शख्स को समझने से कासिर थी। मुझे नहीं खाना, शुक्रिया, तेज़ी से कहते उसने अपना चेहरा परे कर लिया। उसकी ये हरकत सफदर को काफ़ी नागवार गुजरी थी। उसने घूर कर असमारा को देखा। खा लो वरना, थोड़ा करीब खिसकते उसने धमकी आमेज लहजा अपनाया। असमारा ने एक नज़र खौफजदा होते उसे देखा, फिर पलकें झुका ली। वो मुस्कुराया था। देख लो, हमेशा हर बात पर तुमने मुझे इनकार किया, अब मेरे ही नाम पर बैठ गई तुम। गुलाब जामुन अपने मुंह में डालकर खाते उसने हंसते हुए सरगोशी की और उसके साथ ही पहनी अंगूठी की जानिब इशारा किया। असमारा की आंखों से आंसू टूट के उसके हाथों पर गिरे थे। अब मुझे इनकार करने वाली मेरी ही सेज सजाएगी। फिर एक और महजूज सी सरगोशी उसने असमारा के कान में की। असमारा ने हिचकी भरी। सब अपने आप में मगन थे, किसी का ध्यान उन पर ना था सिवाय मोहित के, जो सुर्ख नजरें लिए उस आदमी को घूर रहा था, मगर वो चाहकर भी आगे नहीं जा पा रहा था क्योंकि उसका हाथ अमरहा ने जोर से पकड़ रखा था। उसकी आंखों में असमारा की बर्बादी की खुशी चमक रही थी। हमेशा हमेशा तुमने मुझे हर बात पर इनकार किया, मगर देखो पहुंच ही गया ना मैं तुम तक। रसाई इतनी भी मुश्किल ना थी और तुम्हारे अपनों ने ही तुम्हें अपने नफरत की नज़र कर दिया। इस बार कहे जुमले पर जहाँ सफदर ने बेसाख्ता कहका लगाया था, वहीं असमारा का सांस खराब हुआ। वो सुर्ख चेहरा लिए वहाँ से उठी और तेज़ी से स्टेज से उतरती अपने कमरे में भागी थी। मोहित ने अमरहा के हाथ में दांत गाड़ते अपना हाथ छुड़वाया। वो चीखती अपना हाथ पकड़कर ऊंची आवाज़ में रोने लगी। जुनैद तेज़ी से बेटी की जानिब बढ़े थे और मोहित को चिल्लाकर पुकार गए, जो असमारा के पीछे दौड़ा था और जाते हुए सफदर को धमकी देना नहीं भूला था। मैं तुम्हें जान से मार डालूंगा। तुमने मेरी अप्पिया को रुलाया। बेटे की धमकी पर जुनैद बेचौताब खाकर रह गए थे। मेहमान आपस में चहम गोइयां करने लगे कि शायद लड़की राजी नहीं है, मगर असमारा की फूफो ने सबको डपट कर खामोश करवा दिया। कमरे में जाते ही उसने दरवाज़ा बंद कर दिया और दुपट्टा सर से नोच के फेंक दिया। अंगूठी भी उसने उतारने की बहुत कोशिश की, मगर जैसे वो जानबूझकर उसके साइज से छोटी अंगूठी लाया था ताकि वो उतार न सके। हाथ से नोचती वो अपनी उंगली बुरी तरह जख्मी कर गई थी, मगर अंगूठी न उतरी। फिर उसी तरह गहरे सांस लेती वो औंधे मुंह बेड पर गिर गई। खींच खींच कर सांस लेती वो खुद को जानबूझकर दर्द दे रही थी। उसके रोने का कोई फ़ायदा ना था। कौन था उसकी सुनने वाला? बेबस दादी, मजबूर समझौतागर माँ, नफ़रत करने वाला चचा, या वो भाई जो इतना छोटा था कि अभी उसके हक़ के लिए आवाज़ तक नहीं उठा सकता था। हमेशा की तरह रोते रोते ही वो वहीं औंधी गिरी ही सो गई। उफ़ मरियम, उफ़, आ लेने दो तुम्हारे बाप को, वही तुम्हारी तबीयत दुरुस्त करेंगे। जो तुमने सुबह का मुझे परेशान किया है ना, अल्लाह बचाए तुमसे मुझे। पता नहीं कौन लोग होते हैं जिनके 4-4 बच्चे होते हैं और तंग नहीं करते। मुझसे तो तुम अकेली नहीं संभलती, अभी तुम्हारे बाप को बेटे का भी शौक है। अनायत मरियम के पीछे भाग रही थी, हाथ में खाने का बाउल पकड़े, और वह मुसलसल जिद पर थी कि उसे नहीं खाना। अब सेहन का मंजर कुछ यूँ था, अनायत पीछे पीछे थी और मरियम मटक मटक कर भागती आगे आगे थी। इतने में जुनैरा अपने कमरे से बाहर आई और उन दोनों माँ बेटियों को हलकान होते देख मुस्कुराने लगी। दादी को देखकर मरियम उनकी ओर दौड़ी थी ताकि उनके पीछे छुपकर माँ से बच सके, मगर बेसूद दादी ने उल्टा उसे ही जकड़ लिया था। मरियम मेरी जान, क्यों मम्मा को सता रही हो बेटे? भागती मरियम को पकड़ते जुनैरा बेगम ने नरमी से पूछा। सैर आपी, सैर आपी, मरियम ने फ़ौरन लब फैलाकर कहा।
اچھا، تو یہ ساری ضد سحر آپی کے لیے کی جا رہی تھی، تو ہماری پیاری سی مریم کو سحر کے پاس جانا تھا، مگر وہ معصوم کیا جانتی تھی کہ سحر آپی تو خود ایک دیو کی قید میں چلی گئی ہے، جو اس سے اب ملنے نہیں آ سکتی تھی۔ دراصل سحر کو بچوں سے بہت پیار تھا اور وہ ہر 2 دن بعد مریم سے ملنے لازمی آیا کرتی تھی، اور جس دن چھٹی ہوتی اس دن تو سحر سارا دن مریم کے ساتھ گزارتی۔ اس کے پیدا ہونے سے لے کر اپنے گھر والوں کے علاوہ اگر مریم نے سب سے زیادہ وقت کسی کے ساتھ گزارا تھا تو وہ سحر تھی۔ اب 2 دن گزر چکے تھے مگر سحر اس سے ملنے نہیں آئی تھی، اس لیے مریم نے پورے گھر میں بوال کھڑا کیا ہوا تھا۔ صبح سے ناشتہ تک نہیں کیا تھا اور بس ایک ہی بات کر رہی تھی کہ اسے سحر کے پاس جانا ہے، یا تو اسے سحر کے پاس لے جایا جائے یا سحر کو اس کے پاس لے کر آئے۔ اور اب وہ اپنی ماں سے ضد کر رہی تھی کہ وہ تب تک کھانا نہیں کھائے گی جب تک سحر نہیں آ جاتی۔ میں کیا کروں اس کا امی؟ عنایت نے تعصب سے کہا۔ ایسے تنگ کرتے ہیں مما کو؟ زنیرہ بیگم نے مصنوعی گھورتے مریم سے پوچھا۔ وہ جواباً ان کے گلے میں باہیں ڈال گئی۔ سحر آپی، پھر وہی بات۔ عنایت آرزدہ ہوئی تھی۔ سحر آپی آئے گی ملنے بیٹا؟ میں پوچھتی ہوں بنیامین سے کہ ہماری سحر کیوں نہیں آئی ہماری شہزادی سے ملنے؟ دادی نے پیار سے مریم کے بال سہلاتے کہا۔ تم بس جلدی سے یہ کھانا کھا لو میری جان، فوراً، جلدی سے۔ عنایت کے ہاتھ سے کھانا لے کر وہ خود اسے کھلانے لگی اور دادی کے ہاتھ سے وہ بھی اچھی بچی بنے بنا انکار کیے کھانا کھانے لگی، مگر ہارنے والے کے ساتھ سحر آپی یاد دہانی کروانا نہ بھولی کہ اسے سحر آپی سے ملنا ہے۔ ویسے سحر آئی کیوں نہیں 2 دن سے؟ زنیرہ نے فکر مندی سے عنایت کو پوچھا۔ پتہ نہیں امی، میں نہیں جانتی، شہروز آتے ہیں تو ان سے پوچھتی ہوں۔ شاید اس کی طبیعت نہ ٹھیک ہو، عنایت نے آہستگی سے جواب دیا اور مریم کے بال سہلانے لگی۔ ارے اللہ نہ کرے، اللہ بہت اچھے نصیب کرے، بہت پیاری بچی ہے، شہزادی جہاں جاتی ہے رونق لگا دیتی ہے۔ اب مریم نے نوٹ کیا کہ وہ سحر کے بارے میں بات کر رہے ہیں، اس لیے وہ فوراً بول اٹھی۔ سیل یوسف، ڈلتی نہیں، باپ سے، باپ سے، باپ سے۔ پھر سحر کا ڈائیلاگ بول کر اس نے دادی اور ماں کو ہنسنے پر مجبور کر دیا تھا۔ ارے سحر کی دیوانی لڑکی، عنایت نے اسے گوش میں لیتے چٹا چٹ چوم دیا۔ کھانا کھانے کے بعد پھر وہ ان کی گود سے اٹھی اور اپنی مانو بلی کے پاس پیچھے دوڑ گئی، جو ابھی ابھی اپنے بچوں کے ساتھ سوئی اٹھ کے آئی تھی۔ عنایت اور زنیرہ بلی کے ساتھ کھیلتی مریم کو دیکھ کر مسکرانے لگی۔ ہاتھ سیاہ 3 پیس سوٹ پہنے اہم میٹنگ کے لیے تیار ہوتا نیچے آیا تھا۔ ڈائننگ ہال میں داخل ہوتے جیسے ہی وہ کرسی پر بیٹھنے لگا، ایک سپارک سا ذہن میں ہوا اور کل رات ہوا واقعہ جھٹکے سے آنکھوں کے سامنے آ گیا۔ چہرے پر سخت سنجیدگی دہرائی اور وہ تھپڑ اپنے ہاتھ کے زخم دیکھتے وہ کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ اس کے بیٹھتے ہی روہیل اس کی سیاہ کافی لیے حاضر ہوئے تھے۔ سامنے پڑی اپنی گرم سیاہ کافی پکڑتے اس نے پہلا گھونٹ بھرا۔ اس کے ساتھ ہی کل رات کہا اپنا ہی جملہ سماعت سے ٹکرایا۔ خبردار کسی نے اسے کھانا دیا تو۔ ہاتھ نے فوراً اپنا کپ میز پر رکھا اور روہیل کو دیکھا۔ رخسانہ بھی کہاں ہے؟ سنجیدگی سے دریافت کیا۔ ابھی وہ پوچھ ہی رہا تھا جب رخسانہ ہاتھ کا ناشتہ لا کر ٹیبل پر رکھنے لگی۔ سلام صاحب، انہوں نے مؤدب انداز میں کہا۔ یہ آپ کا کام نہیں ہے، آپ یہ کام کیوں کر رہی ہیں؟ آپ کا کام صرف سحر کا خیال رکھنا ہے، ہاتھ نے سرد لہجے میں کہا تھا۔ خوف زدہ ہو گئی، وہ خوف زدہ ہو گئی۔ اینی وے، سحر نے کھانا کھا لیا؟ کافی دوبارہ پیتے اس نے بلینک چہرہ لیے پوچھا۔ رخسانہ بھی اس کے سوال پر حیران ہوئی تھی۔ ان کی جگہ روہیل بولے۔ نہیں سر، وہ کیسے؟ کیا مطلب نہیں؟ کیا بول رہے ہو تم؟ کپ میز پر پٹکتے وہ فوراً اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کے اچانک اٹھنے پر روہیل چونک گئے۔ کیا ہوا سر، آپ ٹھیک ہیں؟ وہ فوراً بد لحاظ ہوا تھا اور ان کی بات درمیان میں ہی کاٹ گیا۔ کیا مطلب نہیں کھایا؟ ڈونٹ ٹیل می روہیل کہ وہ کل سے بھوکی ہے۔ ہاتھ نے جھبڑے بینچے تھے، چہرے پر غصہ عود آیا تھا۔ مطلب اب اس کے بھوکے ہونے میں بھی اس کا قصور تھا اور ہاتھ بن رافع عالم کی کوئی غلطی نہیں تھی۔ روہیل اسے سمجھنے سے قاصر ہوئے تھے۔ اس نے خود ہی تو کہا تھا کہ سحر کو کھانا نہیں دینا۔ میں نے آپ کو یہاں کس کام کے لیے رکھا تھا؟ اب توپوں کا رخ رخسانہ بی کی طرف ہوا تھا۔ وہ چیخا تھا ان پر اور اس نے ان کی عمر کا لحاظ بھی نہ کیا تھا۔ بولیں، اب آپ نے اس بچی کی دیکھ بھال کے لیے رکھا تھا؟ وہ سر جھکائے بولی۔
تو پھر آپ نے اسے کھانا کیوں نہیں کھلایا؟ وہ کل سے بھوکی ہے۔ وہ ایک دم باولا ہوا دھاڑا تھا۔ سر آپ نے ہی تو منع کیا تھا، خبردار کوئی اسے کھانا دینے گیا تو آپ سب کو۔ میں تو پاگل ہوں، دماغ خراب ہے میرا، آپ سب تو صحیح ہے نا؟ کل صبح 9 بجے سے آئی ہے وہ، 24 گھنٹے ہو گئے ہیں وہ بھوکی ہے، اور آپ۔ ہاتھ بن رافع عالم کو اس کے آنے کا وقت تک بھی بخوبی یاد تھا۔ اسے کھانا دے کر آؤ فوراً، وہ تیز سے بولا تو رخسانہ بھی فوراً ٹرے میں کھانا لگانے لگی۔ سب کچھ لے جاؤ، سب کچھ، وہ تیزی سے ان کے سر پر کھڑا ہوتا بولا۔ رخسانہ بھی سر ہلاتی 3-4 ناشتے کی ڈش اس بڑے سے ٹرے پر رکھ گئی اور ڈائننگ ہال سے باہر نکل گئی۔ آپ یہ جوس بھی لے جائیں، اس نے جب خود روہیل کی طرف بڑھایا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ میز پر موجود کھانے کی ہر چیز اوپر اس کے کمرے میں بھجوا دیتا۔ روہیل پریشان سے اس کے ہاتھ سے جگ تھامنے لگے، مگر پھر وہ ہاتھ واپس کھینچ گیا۔ نہیں، آپ رہنے دیں، رخسانہ خود لے جائیں گی، کہتے وہ واپس اپنی کرسی پر بیٹھ گیا اور دونوں ہاتھوں کی مٹھی بنا کر اپنے بھینچے ہونٹوں پر رکھ گیا۔ وہ کل سے بھوکی تھی، صرف اس کی وجہ سے۔ وہ بنیامین کی قیمتی شے تھی۔ کیا وہ اسے اس لیے یہاں چھوڑ کے گیا تھا کہ وہ بھوکی رہے؟ ہاتھ کو رہ رہ کر خود پر غصہ آ رہا تھا۔ اس نے کیوں خیال نہیں رکھا؟ اس نے کیوں نہیں پوچھا کہ وہ کھانا کھا چکی ہے یا نہیں؟ اپنی ہی سوچوں میں وہ غرق تھا جب اوپر سے برتن گر کر ٹوٹنے کی آواز آئی۔ ہاتھ نے چونک کر گردن گھمائی اور روہیل نے بھی پریشانی سے باہر دیکھا۔ ہاتھ کی پیشانی پر بل نمودار ہوئے تھے۔ ایک پل کے لیے اسے لگا سحر نے کھانا گرا دیا ہے، مگر اگلے لمحے اپنی ہی سوچ کو جھٹک دیا کہ نہیں، جتنی نمازی پرہیزی وہ لگتی ہے اس طرح کھانے کو نہیں پھینک سکتی تھی۔ مگر پھر کچھ غلط ہونے کا احساس سا ہوا اور اس کی سوچ کے عین مطابق چند ہی سیکنڈ میں ریلنگ سے رخسانہ بھی کے چلانے کی آواز آئی تھی اور ہاتھ کے رہے سہے اوسان بھی خطا ہوئے تھے۔ صاحب، صاحب، ویرے، ویرے! وہ جھٹکے سے کرسی سے اٹھا اور باہر بڑھا۔ روہیل اس کی پھرتی دیکھتے رہ گئے۔ وہ بچی اوپر بے ہوش بے سدھ پڑی ہے، ویرے! تیزی سے باہر آتے ہاتھ نے یہ لفظ سنے تو ایک لمحے کے لیے اس کا دل دھڑکا تھا۔ آنکھوں کا سیاہ رنگ بدلا تھا اور پھر وہ تیزی سے زینوں کی طرف بڑھا۔ طوفان کی طرح تمام سیڑھیاں پھلانگتے وہ اس کے کمرے کی اور لپکا۔ روہیل بھی جلدی سے اوپر آئے اور کمرے سے باہر ہی کھڑے ہو گئے۔ دہلیز پر پہنچ کر ہاتھ نے دیکھا تو وہ بیڈ کے داہنے طرف جائے نماز پر بے سدھ گری تھی۔ اسے اس حالت میں دیکھ کر ایک لمحے کے لیے ہاتھ کا دل بند ہوا تھا۔ حواس باختہ سا وہ تیزی سے اس کی اور لپکا، مگر 2 قدموں کی دوری پر ہی جھٹکے سے رک گیا۔ خبردار، آئندہ آپ نے مجھے چھونے کی کوشش بھی کی اور مجھ سے 10 قدم دور رہ کر بات کریے گا۔ ذہن سے کل رات کا کہا جملہ ٹکرایا تھا اور پھر وہ تماچا۔ ہاتھ کے چہرے کے تاثرات جو کچھ دیر پہلے نرم تھے پتھریلے ہو گئے تھے، اور پھر تماچے کی گونج کانوں میں گونجی تھی جو اس نے ہاتھ کو صرف چھونے پر مارا تھا۔ ہاتھ نے ضبط کرتے آنکھیں بند کر کے کھولی، ہاتھ واپس کھینچ لیے اور قدم بھی پیچھے لے لیے۔ وہ پسند نہیں کرتی تھی کہ وہ اسے چھوئے، تو وہ اس کی بے ہوشی کا فائدہ کیسے اٹھا سکتا تھا؟ آپ اسے اوپر لٹائیں، ہاتھ نے رخسانہ بھی سے کہا۔ وہ تیزی سے سر ہلاتی سحر کی طرف لپکی اور اسے سیدھا کیا۔ اس کا سفید پڑتا چہرہ دیکھ کر ایک اور انکشاف ہوا۔ رخساروں پر مٹے مٹے آنسوؤں کے نشان تھے، گویا وہ رات بھر روتی رہی ہو۔ ہاتھ نے گہری سرد سانس لی۔ روہیل، فوراً ڈاکٹر کو بلائیں، اور ہاں، لیڈی ڈاکٹر لائیے گا، نو میل، اوکے؟ روہیل سر ہلاتے وہاں سے چلے گئے۔ اس نے گردن ترچھی کر کے پیچھے کھڑے روہیل کو حکم دیا تھا۔ دوسری ملازمہ آ کر نیچے گرے برتن سمیٹنے لگی۔ رخسانہ بھی اسے اکیلے سنبھالا نہ گیا تو وہ جھجک گئیں۔ آخر کو وہ 45 سال کی تھیں، کوئی جوان جہان تو نہیں تھی جو فوراً اسے اوپر لٹا دیتی۔ ہاتھ چاہ کر بھی قریب نہ جا سکا۔ وہ کل سے بھوکی تھی اور نتیجہ سامنے تھا۔ یقیناً وہ اپنے بھائی کی لاڈلی تھی۔ ایسا وقت شاید ہی اس پر آیا ہو، تبھی وہ بھوک برداشت نہ کر سکی اور بے ہوش ہو گئی۔ پھر دوسری ملازمہ نے ان کے ساتھ مل کر سحر کو بیڈ پر لٹایا، اس پر چادر دیتے سر کی چادر بھی درست کی۔ پھر دیکھے ہاتھ نے بیڈ پر گرے کچھ چاکلیٹس کے ریپر، اسے مزید اپنے کیے پر ندامت ہوئی۔ پھر انہوں نے گلاس میں پانی لے کر اس کے چہرے پر چھینٹے مارے۔ سحر کی ڈارک براؤن پلکوں میں جنبش ہوئی تھی۔ اس جنبش کے ساتھ ہی ہاتھ نے اس کے کمرے سے قدم باہر نکال لیے تھے۔ کمرے سے باہر نکل کر وہ اپنے کمرے کے باہر کوریڈور پر کھڑا ہو گیا اور جیب سے سگار نکال کر سلگاتا پینے لگا۔ سحر کو ہوش آ گیا تھا اور اندر سے
اس کی آہستہ آہستہ بولنے کی آواز آنے لگی۔ ہاتھ بن رافع عالم نے اپنی تمام تر سماعتیں اس کی جانب مبذول کر لیں۔ آرام سے بیٹی، رخسانہ بین اسے سہارا دیتے بیڈ کی پشت سے لگاتے بٹھایا۔ سحر انہیں دیکھ کر آسودگی سے مسکرائی۔ کیا ہو گیا بھائی؟ لگتا ہے میں نے آپ کو کافی پریشان کر دیا۔ ان کے چہرے کی ہوائیاں اڑے دیکھ سحر ہنس کے بولی۔ اسے اپنے جسم میں جان محسوس نہیں ہو رہی تھی، بھوک سے ابھی بھی چکر آ رہے تھے۔ دوسری ملازمہ نے فوراً اسے پانی پلایا۔ تم ٹھیک ہو بیٹی؟ سحر کے بال سہلاتے انہوں نے فکر مندی سے پوچھا۔ جی میں ٹھیک ہوں، مگر وہ جو آپ کا باس ہے نا؟ اپنے ذکر پر ہاتھ کے کان کھڑے ہوئے تھے۔ وہ عالم مستری، دہش آدمی۔ جہاں مستری لفظ پر کش لیتے اس کی سیاہ آنکھیں متبسم ہوئی تھیں، وہیں آخری لفظ پر ابرو چکاتے وہ سنجیدہ ہوا تھا۔ اسے دیکھ دیکھ کر میں ٹھیک نہیں رہوں گی، مجھے بالکل پسند نہیں ہے وہ عالم مستری۔ غصے سے بڑبڑاتی وہ آنکھیں موند گئی۔ ہاتھ کا چہرہ ہر احساس سے خالی ہوا تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا وہ ہاتھ کو اسی کے گھر سے نکال دے۔ ایسے نہیں کہتے بیٹا، وہ فکر مند تھے آپ کے لیے، رخسانہ بھی نے جھجکتے ہوئے بتایا۔ ہاں ہاں ہاں، وہ فوراً آنکھیں کھولے کہکا لگا گئی، جیسے ان کی بات کا مذاق اڑا رہی ہو۔ رخسانہ بھی شرمندہ سی ہو گئی۔ اس کے کہکے پر ہاتھ بھی خوش ہوا تھا۔ اس کی کھلکھلاہٹ پسند آئی تھی اسے۔ اس سیاہ محل میں پہلی بار کوئی لڑکی اس طرح ہنسی تھی۔ ہاتھ نے ایک اور گہرا کش لیا اور دھواں گردن اوپر کر کے فضا میں چھوڑا، جب سحر کی آواز دوبارہ اس کی سماعت سے ٹکرائی۔ جو کسی کو اس حال تک پہنچا دے وہ کیوں کر فکر مند ہونے لگی آنٹی؟ وہ تو چاہتے ہیں میں بھوکی مر جاؤں، مگر وہ نہیں جانتے۔ سحر یوسف ہارنا جانتی ہی نہیں، اور ڈرتی تو کسی کے باپ سے بھی نہیں ہے۔ ہاتھ نے آنکھیں گھمائی تھیں اس کے ڈائلاگ پر۔ سحر کے ڈائلاگ پر وہ دونوں دل سے مسکرائی تھی، جبکہ سحر پہلو بدل کر رہ گئی تھی۔ کچھ ہی دیر بعد دیکھا اس نے سامنے سے روہیل اور ایک فیمیل ڈاکٹر آ رہے تھے۔ وہ اندر چلی گئی اور ہاتھ روہیل کے ساتھ کھڑا رہا۔ کچھ دیر بعد وہ باہر آئی۔ ہاتھ فوراً اس کی جانب متوجہ ہوا، چہرے پر فکر ہی فکر تھی۔ پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں ہے سر، آپ کی مسز بھوک کی وجہ سے بے ہوش ہو گئی تھی، میں نے انہیں انجیکشن دے دیا ہے، ٹھیک ہو جائیں گی۔ انہیں کچھ ہیلدی سا کھلا دیں، مثلاً فریش جوسز اور فروٹس وغیرہ، ڈاکٹر نے پروفیشنل انداز میں کہا۔ نہیں ڈاکٹرنی صاحبہ، آپ کو کوئی غلط۔ روہیل ابھی کچھ بولتے ہی کہ ہاتھ اٹھاتے اشارے سے انہیں روک گیا اور جیب سے وائلٹ نکالتے چند نوٹ ان کے حوالے کر گیا۔ ڈاکٹر خدا حافظ کہتی وہاں سے چلی گئی۔ روہیل بس ہاتھ کو دیکھ رہے تھے، جس نے ڈاکٹر کو ایک بار بھی یہ نہیں کہا تھا کہ سحر اس کی مسز نہیں اور اسے غلط فہمی ہوئی ہے۔ وہ خاموش سنجیدگی سے کھڑا تھا۔ جب اتنے میں رخسانہ بھی باہر آئی۔ کیسی ہے اب وہ؟ ہاتھ نے فکر مندی سے پوچھا۔ جی سر وہ ٹھیک ہیں۔ اسے کھانا کھلائیں فوراً، اس کا خاص خیال رکھیے گا، میں کوئی کوتاہی برداشت نہیں کروں گا، آپ ہم وقت اس کے ساتھ رہیں گی۔ سختی سے کہتے وہ سیڑھیاں اترتا نیچے چلا گیا۔ اس کے ساتھ ہی روہیل بھی نیچے چلے گئے۔ جاری ہے۔ قسط کو پڑھنے کے بعد رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ جلد انشاءاللہ حاضر ہوں گے ایک نئی قسط کے ساتھ۔ مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔